नाज़रीन ग्रामी, भारतीय आर्मी चीफ का ये मज़क्का खेज बयान के लाइन ऑफ कंट्रोल पर 300 से 400 दहशतगर्द इस इंतजार में हैं कि कब उन्हें मौका मिले और वो हमारी हदूद के अंदर दाखिल होकर हमें नुकसान और खौफ का शिकार करें, भी अपनी जगह बहुत दिलचस्प सही। लेकिन इसके साथ ही इसने ये भी कहा है कि हमारी अफवाज दुश्मन के नापाक इरादों को नाकाम बनाने के लिए इसे तसलसल के साथ करारा जवाब दे रही हैं। हम मौसूफ के इस बयान का इसी तरह करारा जवाब इसी वीडियो में आगे चलकर जरूर देंगे। लेकिन इसके साथ साथ यूं महसूस होता है कि शायद अब फितरत ने इस हिंदू मकार मुल्क के चेहरे से तमाम तर पर्दे हटाने का फैसला कर लिया है, और यही वजह है कि हिंदुस्तान का दुनिया के बेशतर ममालिक में कायम वो जाली नेटवर्क भी पकड़ा जा चुका है जिसके जरिए वो पाकिस्तान के खिलाफ अपना जहरीला प्रापोगंडा करता रहा है। जबकि हाल ही में भारतीय रिपब्लिक टीवी के मारूफ एंकर पर्सन अर्नाब गोस्वामी ने अपनी रेटिंग बढ़ाने के लिए जो खेल रचा रखा था उसका पोल भी खुलकर सामने आ चुका है, और ये एक ऐसा पिंडोरा बॉक्स है जिसके खुलने पर भारतीय हुकूमत के पाकिस्तान के खिलाफ लगाए जाने वाले कई एक अहम तरीन इल्जामात की कली भी खोल दी है, जिसमें पुलवामा ड्रामे से लेकर गुज़श्ता साल 26 फरवरी को बालाकोट पर पाकिस्तान के 3 दरख्त और 1 कौवे की शहादत की मंसूबाबंदी की गुफ्तगू भी सामने आ गई, जिसके बाद इंडिया ने यह दावा किया था कि वो पाकिस्तान में बालाकोट के मकाम पर कायम दहशतगर्दी के कैंप में मौजूद 350 दहशतगर्दों को हलाक करने में कामयाब हो गए हैं। जबकि इसके एक हफ्ते बाद अभिनंदन को पाकिस्तान में बदतरीन जिल्लत उठाने के बाद किस तरह चाय की प्याली पेश की गई की मंसूबाबंदी की रिकॉर्डिंग भी दुनिया के सामने आ चुकी है, जिसके बाद मोदी हुकूमत जो कि डिठाई भी नहीं बल्कि बेहयाई की आखिरी हदों को छूने जा रही थी, भी बगलें झांकने पर मजबूर हो चुकी है। नाजरीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं अपनी तर्ज के मुनफरिद इस चैनल खोजी टीवी को, जिसकी आज की इस वीडियो में पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय पॉलिसी का पूरा ऑपरेशन करने की कोशिश की गई है। लेकिन वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से कबल हम एक दफा फिर हस्बे रिवायत ये दरखास्त करेंगे कि इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ अपने दीगर साथियों के साथ भी शेयर कर दें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग मोदी हुकूमत की इन इबलीसी चालों से आगाह हो सकें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, अभी ज्यादा देर नहीं गुजरी जब दुनिया पर इंडियन क्रॉनिकल का राज खुलकर सामने आया, जिसको श्रीवास्तव ग्रुप चला रहा था, जिसके जरिए दुनिया भर में पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क साबित करने के लिए झूठा प्रापोगंडा किया जा रहा था। जिसके बाद यह सच्चाई खुलकर सामने आ गई कि वो मुल्क जिसको मोदी सरकार दहशतगर्द साबित करने की कोशिशों में मसरूफ थी, वो दरअसल खुद एक बहुत बड़े पैमाने पर भारतीय दहशतगर्दी का शिकार था। जबकि अभी हाल ही में पाकिस्तान एक डोजियर के जरिए पूरे सबूतों के साथ ये बात भी दुनिया के सामने रख चुका है कि भारत ने अफगानिस्तान की सरजमीन पर कई ऐसे कैंप कायम कर रखे हैं जहां ना सिर्फ दहशतगर्द ग्रोहों को तरबियत दी जाती है, बल्कि उन पर भारी सरमाया खर्च करते हुए उन्हें पाकिस्तान में ऐसी कार्रवाइयों के लिए भेजा जाता है। ये वो सारे खुले राज हैं जिनसे अब अमेरिका समेत बाकी दुनिया भी आगाह हो चुकी है। लेकिन इसके बावजूद ढिठाई का ये आलम है कि वो भारत जो कि हालिया महीनों और सालों में ना सिर्फ चाइना से मार खा चुका है, बल्कि पाकिस्तान के खिलाफ भी जिल्लत आमेज शिकस्त से दोचार हो चुका है, उसका आर्मी चीफ अपने खोखले लहजे के साथ ये कह रहा है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर 300 से 400 दहशतगर्द हमारे खिलाफ कार्रवाई करने का मौका तलाश कर रहे हैं। लेकिन इस पर बात करने से पहले इसने यह सोचना तक गवारा नहीं किया कि खुद इसी के मुल्क में रिपब्लिक टीवी के एंकर अरबाब गोस्वामी के करतूत इनकी साजिशों का भांडा फोड़ रहे हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अरबाब गोस्वामी नामी ये एंकर अपने प्रोग्राम में ना सिर्फ ये जाहिर करता था कि वो अंदर की तमाम खबरों से वाकिफ है, बल्कि अपनी जहरीली जुबान से आसमान सर पर उठाने में भी इसका कोई सानी नहीं था। और ये सच भी है कि इसके भारतीय हुकूमत के बाअसर अफराद के साथ साथ खुद मोदी से भी गहरे ताल्लुकात थे। लेकिन इसके बावजूद इसने अपने प्रोग्राम की रेटिंग बढ़ाने के लिए जालसाजी से काम लिया, और जब इस बारे में तहकीकात सामने आई तो पता चला कि यह भी महज एक ड्रामा था। लेकिन हम इसके सिर्फ उन पहलुओं को ज़ेरे बहस लाएंगे जो कि पाकिस्तान से ताल्लुक रखते हैं। नाज़रीन ग्रामी, जैसा कि आप जानते हैं कि दुनिया के हर मुल्क में टीवी प्रोग्राम्स की रेटिंग के लिए कोई ना कोई कंपनी होती है जो किसी भी प्रोग्राम की मकबूलियत का अंदाजा लगाकर अपनी रिपोर्ट जारी करती है कि यह प्रोग्राम इस वक्त सबसे ज्यादा देखा जा रहा है, जो कि राय आमा को ज्यादा से ज्यादा मुतासिर कर सकता है। इसी नौ की एक कंपनी भारत में भी मौजूद है जिसको BARC यानी ब्रॉडकास्टिंग रिसर्च काउंसिल का नाम दिया जाता है, जिसके चीफ एग्जीक्यूटिव का नाम पार्थू दास गुप्ता है, और इसके अर्नाब गोस्वामी के साथ बेहतरीन ताल्लुकात हैं। और यही वजह है कि इसने रेटिंग तय करते वक्त हमेशा अर्नाब गोस्वामी को पहले नंबर पर लाने की कोशिश की,
جس کے بدلے میں گوسوامی اسے وہ خفیہ معلومات شیئر کرتا جو کہ اسے بھارت کے بگ مین یعنی مودی اور دوسرے ذرائع سے حاصل ہوتے طریقہ کار کے مطابق پارتھو داس گپتا اسے قبل از وقت بتا دیا کرتا تھا کہ اب ہم فلاں شہر کی ریٹنگ چیک کرنے کے لیے اپنے آلات وہاں نصب کر رہے ہیں، جس کے بعد وہ اس شہر میں اپنا اثر و رسوخ استعمال کرتے ہوئے لوگوں سے درخواست کرتا کہ وہ ان ایام میں زیادہ سے زیادہ اس کے پروگرام کو دیکھیں، اور اس کے لیے وہ لوگوں کو LCDs اور دیگر تحائف بھی دیا کرتا تھا۔ ناظرین گرامی، اس 2 نمبر ریٹنگ کو جب باقی چینلز نے محسوس کیا تو ان کی درخواست پر ممبئی پولیس نے انکوائری کی اور ثبوت ملنے پر اس کمپنی کے چیف ایگزیکٹو پارتھو داس کو گرفتار کر لیا، اور مزید تفتیش کے لیے جب اس کے موبائل فون کا ڈیٹا چیک کیا گیا تو اس میں سے ایسا مواد برآمد ہوا جو ان دونوں کی گفتگو پر 1000 سے زیادہ صفحات پر مبنی پیغامات کی صورت میں محفوظ تھا، جس میں سے ہم صرف 2 موضوعات یعنی پلوامہ ڈرامہ اور اس کے 8 دن بعد بھارت کے بالاکوٹ حملے سے متعلق ہی کو لیں گے۔ کھوجی ٹی وی کے معزز دوستو، آپ کو یقیناً یاد ہوگا کہ گزشتہ سال 14 جنوری کو مقبوضہ کشمیر کے علاقے پلوامہ میں بھارتی حکومت نے خود اپنے ہی ایک فوجی دستے پر حملہ کروایا، جس کا الزام اس نے بلا سوچے سمجھے پاکستان پر لگایا۔ اس حملے میں بھارت کے 40 فوجی اپنوں ہی کے ہاتھوں مارے گئے تھے، جبکہ اس موقع پر ارناب گوسوامی پارتھو داس گپتا سے کہہ رہا ہے کہ یہ ہمارے چینل کا اعزاز ہے کہ ہم نے 20 منٹ پہلے ہی اس کی خبر نشر کر دی تھی، جبکہ اس وقت باقی چینل چین کی نیند سو رہے تھے۔ ناظرین، میڈیا سے تعلق رکھنے والے لوگ جانتے ہیں کہ چینلز کی رپورٹنگ میں محض چند سیکنڈ کا وقفہ تو ممکن ہے، لیکن 20 منٹ کا دعویٰ یہی ظاہر کر رہا ہے کہ ارناب گوسوامی کو اس پلان کی پہلے سے ہی خبر تھی، جبکہ اس کے 8 یا 9 دن بعد یعنی 23 فروری کو وہ ایک پیغام کے ذریعے گپتا سے کہہ رہا ہے کہ آمدہ دنوں میں کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ وہ جواباً پوچھتا ہے کہ کیا داؤد ابراہیم کے بارے میں کہہ رہے ہو؟ تو یہ جواب دیتا ہے کہ نہیں، پاکستان۔ وہ پھر سوال کرتا ہے کہ کیا یہ کوئی عام سٹرائک ہوگی؟ تو یہ کہتا ہے کہ نہیں، بگ مین کے مطابق یہ اس سے کہیں بڑا واقعہ ہوگا، جس پر پارتھو داس گپتا کہتا ہے کہ گڈ، یہ تو بگ مین کے لیے بہت اچھا ہوگا، چونکہ مئی میں الیکشن ہونے والے ہیں، اور اگر اس نے پاکستان کے خلاف کوئی ایسی کاروائی کی تو لوگ بہت خوش ہوں گے اور وہ الیکشن میں کلین سویپ کر جائے گا۔ اور ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت مودی کی حالت بہت پتلی تھی، سو الیکشن میں مقبولیت حاصل کرنے کے لیے پاکستان پر ایئر سٹرائک اس کی ضرورت تھی۔ یہ الگ بات کہ اس کا یہ ڈرامہ بھی کامیابی سے ہمکنار نہ ہو سکا، لیکن اس کے باوجود وہ بھارتی عوام کو بے وقوف بنانے میں کامیاب ہو گیا اور اس نے یہ انتخابات جیت لیے۔ لیکن ان دونوں حضرات یعنی ارناب گوسوامی اور اس کی ریٹنگ کمپنی کے چیف ایگزیکٹو گپتا کے درمیان ہونے والی گفتگو، جو کہ اب لیک ہو چکی ہے، کو سننے کے بعد کیا اب بھی کوئی ابہام باقی رہ جاتا ہے کہ یہ سب کچھ ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کیا گیا تھا، جس سے خود اس بھارتی صحافی نے غیر ارادی طور پر پردہ اٹھایا؟ تو ایسے حالات اور اس کردار کی حامل ریاست کا آرمی چیف اب اگر یہ کہہ رہا ہے کہ اس کے ملک کو ان 300 سے 400 دہشت گردوں، جو کہ دراصل مجاہدین ہیں اور اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، کے بارے میں یہ بیان کس قدر معتبر ہو سکتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے شاید کوئی زیادہ ذہین ہونے کی ضرورت ہرگز نہیں ہے۔ ناظرین گرامی، یہ بھارت کی تاریخ ہے کہ وہ ہمیشہ کسی ایسے منصوبے کو جس کے ذریعے اس نے پاکستان کو بدنام کرنا ہو، یہ کہہ کر پہلے ہی تشت اسبام کرتا آیا ہے کہ دشمن کی طرف سے ہمارے خلاف یہ ہونے والا ہے۔ لیکن کیا اب بھی دنیا اس مکار پر اعتماد کرنے کے لیے تیار ہو جائے گی؟ اس کے بارے میں ہمیں آپ کی آراء کا انتظار رہے گا۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو بس اتنی ہی۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔